अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, कश्मीर क्राउन में आप सबका खैर मकदम। मैं हूं आपका दोस्त अशरफ राही। नाज़रीन, जैसे कि आप सभी बखूबी इस बात से वाकिफ़ है कि 2 दिन कबल जो स्नोफॉल गुलमर्ग में हुई थी, उस हवाले से रोड पे किस कदर ट्रैफिक जाम लगा था। इसी हवाले से आज जीडी गुलमर्ग डेवलपमेंट अथॉरिटी के सीईओ की तरफ से एक हंगामी मीटिंग बुलाई गई है, जिसमें रोड क्लियरेंस के साथ साथ दीगर मुद्दाओं पर भी बात हुई है। जो 2 दिन कबल जो सूरत हाल यहाँ पर देखने को मिली थी, शायद ही इससे पहले कभी ऐसी सूरत हाल देखने को मिली, क्योंकि रात भर ट्रैफिक जाम का सिलसिला जारी रहा। इस ज़िम्मन में हम अपनी तरफ से भी मार्केट एसोसिएशन टंगमर्ग को मुबारकबाद देते हैं, जिन्होंने रात भर सर्विसें प्रोवाइड की है, चाहे टूरिस्टों को, चाहे वो मुकामी टूरिस्ट है या गैर मुकामी टूरिस्ट। रात भर मार्केट खुला रहा, या सोमो एसोसिएशन टंगमर्ग ने जिस कदर काम किया है उनकी भी सराहना ज़रूरी है। इसी सिलसिले में आज सीईओ गुलमर्ग की तरफ से एक हंगामी मीटिंग बुलाई गई थी, जिसमें एसडीपीओ टंगमर्ग, एसडीएम गुलमर्ग और दीगर एडमिनिस्ट्रेशन के आला अहदेदारान भी शामिल रहे थे। मीटिंग का मुद्दा और मकसद यही था कि सबसे पहले रोड की क्लियरनेस, स्नो क्लियरनेस के हवाले से, या टंगमर्ग की जब हम बात करते हैं तो टंगमर्ग में विंटर के लिए जो ट्रांसपोर्ट को रोक दिया जाता है, विंटर में तमाम ट्रांसपोर्ट को टंगमर्ग में रोक दिया जाता है, खाली चेन वाली गाड़ियों को अलाउ किया जाता है गुलमर्ग। उस सिलसिले में यहाँ पर पार्किंग की बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है। उस हवाले से भी अहम मुद्दे जो थे, जो यहाँ के अहम मुद्दे थे, इस हवाले से भी बात हुई है। पेश है इसी हवाले से कश्मीर क्राउन की एक ख़ास रिपोर्ट। जिम्मेदारी की अगर कह एडवेंचर करे सह गोस वॉलंटियरली कर, यह मतलब कंपलसरी एडवेंचर गोस तमिस कहें। गई हमेशा कर कोशिश कि रोड गो स्मूथ तम एक्सपीरियंस गई स्मूथ अगर तम पे एडवेंचर वे he can go for ski, he can go for any sort of adventure in the forests and other things. As managers of this organization, or as managers of this ski resort, as managers of this area, is गो ensure करने की प्रत्येक चीज गो स्मूथ रोजन। क्या मतलब अत मे यंग लॉट योत कहें, अत मे प्रेगनेंट लेडीज, अत मे किड्स आर देयर, अत मे एज ओल्ड पीपल अत गई इंश्योर करने की। हमने उसमें लिखा था, डिसीजन लिया था, द स्नो क्लियरेंस फ्रॉम टंगमर्ग टू द्रंग शैल बी अंडरटेकन बाय एमईडी टंगमर्ग अंडर द सुपरविजन। सर, सबसे पहले आपका खुशामदीद। आज की मीटिंग के हवाले से आपसे जानना चाहेंगे सर। देखिए, मीटिंग हमने आज यहाँ पे मुनक़िद की, जिसमें एसडीपीओ साहब भी थे, एसडीएम साहब थे, और बाकी सारे डिपार्टमेंट्स जो स्टेक होल्डर्स भी हैं यहाँ पे, उनके साथ भी हमने मीटिंग कर ली। मकसद यही मीटिंग का था कि जो भी विंटर में हमारी प्रिपेयर्डनेस है उसको हम प्रिपेयर्ड रहें और उसको हम इम्प्रूव करें। उसमें बहुत मामला जो है, क्लियरेंस का मामला हो गया, जो हमारा जीटी रोड है उसको ओपन रखने का मामला हो गया, कोई भी एग्जिजेंसी जो स्नोफॉल से होती है, या विंटर में जो भी हमारे और भी इवेंट्स हैं उनकी प्रिपेयर्डनेस के बारे में भी डिस्कस हो गया, और किसी भी आफत के लिए तैयार रहने के लिए हमारे जो है इकदाम दिए गए सब लोगों को। सर, इस साल अगर हम बात करेंगे, जो दो दिन कबल जो स्नोफॉल हुआ है, सबसे बदतरीन ट्रैफिक जाम रात भर देखने को मिला है। लोगों का कहीं ना कहीं इल्ज़ाम आ रहा है एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर, चाहे जीडीए की बात करेंगे या दीगर एडमिनिस्ट्रेशन की बात करेंगे, कि एडमिनिस्ट्रेशन शायद गहरी नींद में सोई हुई थी, जिस वजह से हज़ारों लोगों की जान खतरे में पड़ी है। क्योंकि पहले से ही अगरचे इंटरनेट के ज़रिए प्रोडिक्शन दी गई थी स्नोफॉल हो रहा है, तो एडमिनिस्ट्रेशन ने सुबह से ही इक़दाम क्यों नहीं उठाए? देखिए, इससे पहले भी, ये आज पहली मीटिंग नहीं थी, इससे पहले भी हमने नवंबर से ही हमने मीटिंग्स कर ली। डिविजनल कमिश्नर साहब ने भी एक मीटिंग ले ली थी, डीसी साहिबा ने भी एक मीटिंग ले ली थी, हमने भी इससे पहले मीटिंग ले ली थी, जिसमें सारे डिपार्टमेंट्स की जिम्मेदारी फिक्स कर ली गई थी कि कौन सा डिपार्टमेंट क्या करेगा। ओवरऑल जीडीए जो है वो रहनुमाई के लिए हमेशा हाजिर रहता है। फिर चूक आपकी नज़र में कहाँ पर हुई? चूक नहीं हुई। देखिए क्या है, मतलब प्रेडिक्शन भी थी, आपने सही बोला, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि सिचुएशन हमारे कंट्रोल में नहीं हुई। नॉर्मली यहाँ पे बर्फ़ होती है, पहले बारिश होती है, उसके बाद बर्फ़ होती है, एब्रप्टली बर्फ़ गिर गई और बर्फ़ जो है वो स्टिक हो गई रोड के साथ, तो कुछ गाड़ियाँ जो हैं वो स्किड हो गई। लेकिन आपको मानना पड़ेगा कि हमारे लोग जो हैं वो कम्प्लीटली होशियार थे, उन्होंने रिस्पॉन्स थे, उन्होंने जो भी सिचुएशन उस टाइम अराइज हो गई उसको रिस्पॉन्ड किया। हम रात भर खड़ा थे, हमने जो है कहीं पे कोई एग्जिजेंसी, कोई एक्सीडेंट या कोई भी इंजरी या खुदा न खास्ता कोई
ایسی چیز ہونے نہیں دی جس سے کچھ کرائسس ہو سکتی. پارکنگ کے حوالے سے جب ہم ٹنگ مرگ کی بات کرتے ہیں تو ونٹر ٹائم میں جو بھی ٹورسٹ ٹرانسپورٹ ہوتا ہے اس کو ٹنگ مرگ میں ہی سٹاپ کیا جاتا ہے، لیکن پارکنگ کے حوالے پر یہاں پر بہت زیادہ دقتیں پیش آ رہی ہے لگاتار پچھلے کئی سالوں سے. تو اس ضمن میں آپ کیا اقدامات اٹھانے جا رہے ہیں؟ دیکھیے ابھی بھی ہم نے میٹنگ میں ڈسکس کیا ہے کہ 2 پارکنگ سلاٹس جو ہیں وہ ہم نئے بنائیں گے. ایک پارکنگ سلاٹ ٹنگ مرگ میں جو ہے وہ میونسپل کمیٹی بنائے گا اور دوسرا پارکنگ سلاٹ جو ہے وہ گلمرگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی بنائے گا. تو ہم نے اس ضمن میں انسٹرکشنز دے دی ہیں، ہدایت دے دی ہیں کہ نئے ورکس پلان میں اس چیز کو انکارپوریٹ کیا جائے. تو میٹنگ میں یہ بھی ڈسکس ہو گیا ہے کہ کہیں پہ ہماری جگہ ہے وہاں پہ پائپیں پڑی ہوئی ہیں، یہیں پہ ہم نے انسٹرکشنز دے دی کہ ان پائپوں کو ہٹایا جائے سو دیٹ یہ جو پارکنگ سپیس ہے وہ یہاں پہ کریٹ کیا جائے گاڑیوں کی فیسلٹیشن کے لیے. سر ایک اہم سوال، ونٹر ٹائم میں اکثر ہمیں یہاں دیکھنے کو ملتا ہے جو چین یہاں پر لوگ لگاتے ہیں، لوکل لوگ ان کا تو روزگار بھی اسی سے چلتا ہے، کیا ڈپارٹمنٹ کی طرف سے کوئی ایسا ریٹ لسٹ وغیرہ ان کے لیے نہیں ہے؟ دیکھیے ہمیں بھی شکایات ایسی آ رہی ہیں، پرسوں سے ہمیں زیادہ ہی شکایات آ گئی ہیں. اس ضمن میں اسی میٹنگ میں ہم نے یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ ہمیں کمیٹی فریم کریں گے جو جسٹ 1 یا 2 دن میں ہمیں ریکمنڈیشنز دے دیں گے ریٹس کی، ان کو نوٹیفائی کیا جائے گا. تو ٹورسٹ پولیس کو بھی ہم نے انسٹرکشنز دے دی ہیں، SDPO صاحب بھی ہیں کہ ہم نے ان کو انسٹرکشنز دے دی ہیں کہ اسٹرکٹلی پھر ان ریٹس کو فالو کیا جائے سو دیٹ کوئی بھی ٹورسٹ جو ہے وہ چیٹ نہ ہو. تو آگے سر ہم آپ کی طرف سے آشواسن دیں لوگوں کو کہ آگے جو کل ٹریفک کی صورتحال رہی ایسی کنڈیشنز آگے نہیں ہوں گی. دیکھیے آج ہم نے DC صاحبہ نے بھی کل میٹنگ لے لی تھی، آج ہم نے میٹنگ یہاں پہ کر لی، سارے ڈپارٹمنٹس یہاں پہ موجود تھے، NHADCL موجود تھا، میکینیکل انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ موجود تھا، ہمارے گلمرگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے انجینئرس موجود تھے. تو ہم نے کلیئر کٹ واضح طور سے 2 گھنٹے میٹنگ سے ہم نے واضح طور سے ہر ایک ڈپارٹمنٹ کو، ہر ایک آفیسر کی رسپانسبلٹی فکس کر لی کہ کس کو کیا کرنا ہے اور کیسے. ہم اطمینان سے کہہ سکتے ہیں کہ فیوچر میں ایسی کوئی ایگزیجنسی نہیں ہے. آپ کی طرف سے کوئی میسیج خاص کر جو سیاح گلمرگ آتے ہیں، چاہے ہم لوکل کی بات کریں گے یا کے دیگر حصوں سے جو یہاں پر ٹورسٹ آتے ہیں، ان کے لیے کوئی میسیج رہے گی آپ کی؟ دیکھیے آج کے ضمن میں، ونٹر کے ضمن میں ہماری میسیج یہی رہے گی کہ ریسپانسبلی بہیو کیا کریں. مطلب ہم نے ایسا بھی دیکھا ہے کہ ٹورسٹ کبھی جنگل میں چلا جاتا ہے، کچھ ٹورسٹس کو ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کرتے ہوئے کہ گاڑی کو چھوڑ کے پیدل نکل آتے ہیں. ہم ایک اسپیسیفک جو ونٹر اسپیسیفک اپیل ان کے لیے ہوگی کہ ونٹر میں یہاں پہ مشکلات زیادہ آتی ہیں، ماحول کچھ زیادہ مشکل ہوتا ہے، ایسے میں ریسپانسبلی بہیو کریں. اور جو بھی ایڈمنسٹریشن، گلمرگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہو یا پولیس ہو یا ریونیو ایڈمنسٹریشن ہو، جو بھی وہ اقدام اٹھاتے ہیں یا جو بھی وہ ایڈوائزریز نکالتے ہیں، ان کا صرف ایک مقصد ہوتا ہے کہ ٹورسٹ سیف رہیں. ان کا ایک مقصد ہوتا ہے کہ ان کو ایکسپیرینس اچھا ملے، گلمرگ کا اچھا ایکسپیرینس ملے، ٹنگ مرگ کا اچھا ایڈونچر ملے ان کو. تو ریکویسٹ یہ ہے کہ ان ایڈوائزریز کو ان لیٹر اینڈ اسپرٹ فالو کیا جائے. تھینک یو سو مچ سر، تھینک یو سو مچ. پاور پلانٹ کرا نگر لایا ہے آپ سب کے لیے خوشخبری. اگر آپ بھی بجلی کی آنکھ مچولی سے پریشان ہیں تو اس کا حل ہے پاور پلانٹ کے پاس. اس کا حل ہے مائکروٹیک انورٹر اور جاپان ٹیکنالوجی کی جاندار اور شاندار اوقایا بیٹری. اتنا ہی نہیں بلکہ انورٹر اور بیٹری کی ہوم سروس کا وعدہ بھی دے رہا ہے آپ کو پاور پلانٹ. آج ہی وزٹ کریں کرا نگر سری نگر، جہاں پاور پلانٹ آپ کے گھروں کو روشن کرنے کے انتظار میں ہے. مزید تفصیلات کے لیے ڈائل کریں 9419554433 یا 019424825505.